آمنہ دے لال جیا لال کوئی نہ، آمنہ دے لال جیا لال کوئی نہ، آمنہ دے لال جیا لال کوئی نہ، اللہ اللہ پدی مثال کوئی نہ۔ الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ۔ خصوصاً علی سید الرسل وخاتم الانبیاء، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم علیہ۔ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء۔ قال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، العلماء ورثۃ الانبیاء۔ صدق اللہ وصدق رسولہ النبی الکریم۔ انتہائی واجب الاحترام حاضرین و ناظرین، علماء کرام، طلباء کرام اور سامعین محترم، السلام علیکم۔ میرے لیے یہ بڑا اعزاز ہے کہ میں ایک طالب علم ہونے کے ناطے آج اپنے عزیز مولانا محمد اشرف صاحب سلمہ اللہ تعالی اور دوسرے عزیز مولانا ضیاء الرحمن صاحب، جنہوں نے علماء کرام کا آج کے دور کے مطابق ایک گروپ بنایا جس کا نام مجمع الخطباء ہے۔ مجھے کر کے کہا کہ آپ کی گفتگو ہم علماء کرام سے کروانا چاہتے ہیں۔ ایمانداری سے مجھے اپنی اور کم عملی کا اعتراف ہے، مگر چونکہ حکم فرمایا گیا، میں نے تعمیل حکم کرتے ہوئے کی بات کو تسلیم کیا اور یہ سمجھتے ہوئے کہ عین ممکن ہے میری کسی بات کا کسی کے اوپر ہو جائے اور میرے لیے وہ کل نجات کا ذریعہ بن جائے۔ میں اپنے ان دونوں عزیزوں کو اور ان کی ٹیم کے دیگر تمام ذمہ داران کو دل کی گہرائی سے مبارکباد کے ساتھ ساتھ شاباش بھی دیتا ہوں کہ جنہوں نے اس دور کے اندر مساجد میں جمعۃ المبارک کے موقعوں پر ہونے والے جمعوں کے خطبے
बंद करा दिए गए। मुल्क में होने वाले बड़े बड़े जलसे, बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंसें और बड़े बड़े सेमिनार जो सारी रात और सारा दिन हुआ करते थे, मुल्क के बड़े बड़े जय्यद उलमाए किराम स्टेजों पे आकर तशरीफ ला करके हालात के मुताबिक और उन्वानों को सामने रखते हुए गुफ्तगू फरमाए। सोच के साथ ये जुमला कह रहा हूँ, जो हमारी बदअमालियों की वजह से ऐसे बन गए, पाकिस्तान समेत दुनिया के बेशतर ममालिक कोरोना वायरस की वजह से खौफ की कैफियत में, गम की हालत में, और डर और खौफ यूं लग रहा है पता नहीं किस वक्त क्या हो जाए, जिसकी वजह से मसाजिद में जुमों के बयानात ख़त्म हो गए, जलसे ख़त्म हो गए। ज़रूरत थी ऐसे वक़्त में उलमाए किराम, अहले हक़ हज़रात अपनी गुफ्तगू, अपनी बात अपने से मोहब्बत करने वालों के सामने और मुल्क के अवाम और दुनिया के सामने इसके ऊपर गुफ्तगू फरमाते। मुझे खुशी हुई है कि आज जदीद दौर आ गया। जदीद दौर में ये जदीद तकाज़ों के मुताबिक आज एक आलिम दीन, खतीब मुकर्रर के वो बज़ाहिर अकेला होता है, मगर उसके सामईन में हज़ारों की तादाद में लोग मुल्क में और दीगर बहुत सारे ममालिक में बैठ करके उसे समात फरमा रहे होते हैं। ये जदीद दौर है और इस जदीद दौर के तकाज़ों को सामने रखते हुए इन नौजवानों ने जो ये कदम उठाया है, मैं इसके ऊपर उन्हें फिर एक मर्तबा शाबाश देता हूँ। मुझे कहा गया कि आपके मुखातब उलमाए किराम होंगे, आपके मुखातब खुतबा होंगे, आपके सामईन में तलबा होंगे। आपने कुछ इन चीज़ों को सामने रखते हुए कोई ऐसी बातें उनके साथ करनी है कि जब उन्हें स्टेजों के ऊपर जा करके गुफ्तगू करने का मौका मिले तो वो किस अंदाज में जाएं और क्या उन्हें करना चाहिए। मैंने इस उन्वान के ऊपर आज आपसे चंद बातें अर्ज करनी है। मैं फिर एक मर्तबा से पहला मौका है कि मैं आज इस अंदाज में आप मुझे मुल्क के बड़े बड़े स्टेजों के ऊपर जहां हजारों के मजमे होते हैं और वहां पुरजोश अंदाज और नारों की गूंजों में हमने जाना होता है, तो अवाम खतीब को बोल कर दिया करते हैं। आज मैं अकेले गुफ्तगू कर रहा हूं, यह ईमानदारी से मेरे लिए बड़ा ही मुश्किल तरीन मरहला है और मुझे बड़े एक इम्तिहान में डाल दिया। मैं आप हजरात से ही ये कहना चाहूँगा, आप मेरे लिए दुआ करेंगे, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला मुझे से गुफ्तगू करने की तौफीक अता फरमाए। इंतहाई एहतराम हाज़रीन व नाज़रीन, उलमाए किराम, खुतबा हजरात, आप कौम के वो मुंतखब लोग हैं, आप बड़े एजाज वाले लोग हैं कि आपको बाज़ लोगों को रोजाना की बुनियाद पर 5 वक्ती फर्ज नमाज में अवाम के सामने खड़े होकर के आप में से लोग होंगे जिन्हें इमाम बनने का एजाज हासिल होता है। आप में बड़ी तादाद में वो लोग होंगे
जिन्हें हर हफ्ते में जुमे वाले दिन सैकड़ों की तादाद में भी और बहुत सारों को हजारों की तादाद में हर जुमे में खताब करने का मौका मिला करता है। इसलिए आप बड़े अजीम लोग हैं, और जब आप मिंबर पे बराजमान हुआ करते हैं तो आपके सामने तबके के, मुआशरे के तमाम लोग जो हुआ करते हैं वो बैठ करके आपकी गुफ्तगू को समाअत फरमाया करते हैं। हज़रात उलमा किराम, मैं आपसे ये गुजारिश करना चाहूँगा, जब आप किसी वक़्त भी जुमे का बयान करने के लिए जाएं या मुल्क के किसी बड़े जलसे में, किसी कॉन्फ्रेंस में, किसी सेमिनार में आप जा रहे हैं, तो आप यकीनन जाने से पहले नंबर पर आपने जिस प्रोग्राम में जाना है या जुमे में जाना है, तो आपने देखना होगा ये इस्लामी महीना कौन सा है। इस महीने में होने वाले इस्लामी तारीखी वाक़यात कौन कौन से रूनुमा हुए हैं। उसके साथ साथ आपने मुल्की हालात और दुनिया के हालात को भी सामने रखना होगा। उसके लिए आपने, अगर जुम्मन है तो आपने महीने को सामने रख करके गुफ्तगू करना होगी, और जब आप किसी बड़े जलसे में तशरीफ ले जा रहे हैं तो उस जलसे का एक बड़ा इश्तिहार होता है, उसके ऊपर बड़ा नुमाया नाम लिखा होता है, कहीं सीरतुन नबी का उन्वान होता है और किसी जगह पे अज़मत सहाबा का उन्वान होता है, किसी जगह के ऊपर अज़मत अहले बैत का उन्वान हुआ करता है, कई जगहों के ऊपर अज़वाजे मुतहरात की अज़मत और मकाम को बयान करना होता है, या दीगर जितने उन्वानात हुआ करते हैं तो इश्तिहार आपके पास होता है। जलसे के मुंतज़मीन की तरफ से आपको बात इत्तला हुआ करती है, जलसे का उन्वान, उस उन्वान को सामने रख करके किताबें अपने सामने रखनी हैं, और सामने रख करके आपको कई घंटे लगा करके उस उन्वान के ऊपर तैयारी करना होगी। जब आपकी तैयारी हो गई, आपने एक उस उन्वान को ज़हन नशीन कर लिया कि मैंने आज ये उन्वान बयान करना है। बहुत सारे खतीब कुछ इशारे कलम के साथ कागज़ के ऊपर लिख लिया करते हैं। सारी तकरीर लिखने की ज़रूरत नहीं, इशारे हुआ करते हैं। वो इशारों वाली एक कागज़ की पर्ची आपने सामने डाइस के ऊपर रखे, ज़रूरत पड़ने पर बस हल्की सी नज़र आपकी उसके ऊपर जाए उन्वान को, और आगे फिर आपने तैयारी की हुई है, बस इल्म के समंदर में गा करके आपने फिर अवाम को वो खताब करना है कि बस आप बयान करते जाएं और मजमे के ऊपर एक सकत तारी हो जाए। इंतहाई वाजिबुल एहतराम होतबा हजरात, फिर मैंने आपसे ये अर्ज करनी है, जब आप तैयारी करके चले जलसागाह की तरफ या जुमे वाले दिन मस्जिद के मिंबर के ऊपर बैठ करके आपने जा करके खुतबा देना है, तो जाने से पहले गुस्ल कीजिए। गुस्ल करके अपने जिस्म को पाक साफ कीजिए। पाक साफ हो जाने के बाद फिर आप बेहतरीन किस्म का जो आपके पास अच्छा लिबास है वो आप पहन करके, आपको मौसमों का भी लिहाज करना होगा। गर्मी के मौसम का और लिबास होता है, सर्दी के मौसम का और लिबास हुआ करता है। ये मैं इसलिए जुमला कह रहा हूं, आप गर्मी के मौसम में गर्म कपड़े पहन करके बैठ गए तो सामईन जहां आपकी गुफ्तगू समाअत फरमा रहे होंगे
وہیں پر تبصرہ بھی کر رہے ہوں گے ہمارے مولانا صاحب کو شاید موسم کا پتہ نہیں ہے، یہ سردی کے موسم میں باریک کپڑے پہن کر کے بیٹھے ہوئے ہیں یا گرمی کے موسم میں گرم کپڑے پہن کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور گرمی کا موسم ہو اوپر گرم قسم کی ایک واسکٹ بھی پہن لی جائے تو اس کے اوپر بھی تبصرہ ہوا کرتا ہے۔ اس لیے میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں، آپ نے صاف ستھرا لباس پہن کر کے جانا ہے۔ یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں، جب آپ صاف ستھرا لباس پہن کر کے جائیں گے آپ ممبر کی زینت بنیں گے، اور پھر آپ نے مطالعہ کیا ہوا ہے، آپ جو گفتگو عنوان کے اوپر فرما رہے ہیں ماشاءاللہ زبان سے آپ کے موتی بکھر رہے ہوں گے، دیکھنے والا جہاں آپ کی زبان کو آپ کے چہرے کو دیکھ رہا ہوگا وہیں پر صاف صاف کہتا ہے ماشاءاللہ بولنے کا انداز بھی کیا بات ہے، اور خطیب صاحب نے جو لباس پہنا ہوا ہے اس کی بھی کیا بات ہے۔ یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں، میرے تجربات ہیں، میں اپنے تجربات کی روشنی میں نے زندگی میں ایک خطیب صاحب کو دیکھا، بڑے نکتہ دان خطیب، بڑا مطالعہ کر کے بڑی بہترین علمی گفتگو فرمانے والے، سٹیج کے اوپر گفتگو فرما رہے ہیں، پیچھے سٹیج کے اوپر خطیب یورپ و ایشیا جنہیں لوگ امام الخطبہ بھی کہتے تھے، حضرت مولانا محمد ضیاء القاسمی رحمت اللہ تعالی علیہ تشریف فرما تھے۔ میں بھی ان کے ساتھ ہی بیٹھا ہوا تھا، خطیب کی گفتگو سن کر کے سبحان اللہ ماشاءاللہ جزاک اللہ، یہ خود داد دے رہے تھے کہ ماشاءاللہ کمال ہو گیا، خطیب نے حق ادا کر دیا خطابت کا۔ یہ کہہ رہے تھے، اس خطیب نے جب اپنی گفتگو کو مکمل کیا تو مصافحہ کرنے کے لیے آیا تو میں نے یہ سنا مولانا ضیاء القاسمی مرحوم نے اس خطیب کو ایک جملہ یوں کہا، آپ کا خطاب ماشاءاللہ لاجواب بھی تھا، بے مثال بھی تھا، مگر پتہ نہیں آپ کے کپڑے ذرا میلے تھے، یہ اگر صاف ستھرے ہوتے تو آپ کی گفتگو میں اور بھی کشش پیدا ہو جانی تھی۔ اس لیے میں نے کہا خطیب خوبصورت بھی ہونا چاہیے، وضاقتہ اس کی خوبصورت نظر آنی چاہیے، لباس پہن لیا، اچھا پہن لیا، اس کے بعد خوشبو لگانا یہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے، آپ سے خوشبو بھی آئے گی، نبی کی سنت کے اوپر عمل بھی ہو گیا۔ آپ کے سر کے اوپر بال ہیں تو ان میں کنگھی ضرور کیجئے، آپ کی داڑھی مبارک اس میں کنگھی کر کے سر کے بالوں کو بھی درست کریں اور داڑھی کے بالوں کو بھی کریں، ایسا نہ ہو ماشاءاللہ آپ نے خطابت کا تو حق ادا کر دیا، علمی جواہرات بیان کر کے آپ نے داد تحسین تو وصول کر لی، مگر سامعین میں سے کچھ لوگ کہتے تھے مولانا صاحب خطیب صاحب جو ہیں سر کے بال بکھرے ہوئے ہیں، ان کی داڑھی دیکھو کچھ بال ادھر کو جا رہے ہیں ادھر کو جا رہے ہیں، اور منہ میں ان کے بال جو ہیں وہ منہ میں پڑ رہے ہیں، تو یہ اس خطیب کی اس گفتگو مؤثر کر دیتی ہے اس نے اپنی وضاقتہ کو درست نہ کیا ہو۔ میں یہ جملہ کہہ دیتا ہوں، مجھے پتہ ہے کچھ لوگ میری ذات کے اوپر بھی تنقید کرتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ مولانا صاحب لباس ایسا پہنتا ہے، میں الحمدللہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی رسول نے یہ سوال کیا، اللہ کے رسول کوئی آدمی لباس بہترین پہننا چاہتا ہے اور بڑا قیمتی جوتا پہننا چاہتا ہے، کیا یہ تکبر میں تو نہیں آ جائے گا؟ تو اللہ کے نبی نے صلی اللہ علیہ وسلم جواب میں فرمایا تھا،
ان اللہ جمیل یحب الجمال۔ حضرات علماء کرام، خطبہ حضرات، آپ میری اس نقطے کو ضرور، آپ ممبر کے اوپر چلے گئے، آپ جلسے کے سٹیج کے اوپر چلے گئے، آپ کرسی کے اوپر یا ممبر کے اوپر تشریف فرما ہوئے، آپ نے بغیر آواز کے یہ الفاظ پڑھنے ہوں گے: اللہم ارزقنا فہم النبیین، اللہم ارزقنا فہم النبیین وحفظ المرسلین وإلہام الملائکۃ المقربین۔ میرے الفاظ کو آپ نوٹ کر لیں: اللہم ارزقنا فہم النبیین وحفظ المرسلین وإلہام الملائکۃ المقربین۔ یہ 3 مرتبہ آپ خاموشی کے ساتھ پڑھ کر کے اس کے بعد پھر خطبہ شروع کریں گے۔ الحمدللہ وکفی وسلام علی عبادہ الذین اصطفی۔ جو خطبہ آپ پڑھنا چاہتے ہیں آپ پڑھیں گے، اس کے بعد پھر آپ نے عنوان کو سامنے رکھ کر کے آیت مبارکہ اور حدیث مبارکہ پڑھنی ہوگی۔ میں آپ سے جو کہہ رہا ہوں، میں ضرور کہنا چاہوں گا، کتنے خطیب ہوتے ہیں، آیت پڑھتے ہیں مگر اس کی بات ہی پورے گھنٹے کی تقریر میں اس کا ذکر تک نہیں آتا۔ یہ بھی خطیب کے اوپر بات میں تبصرہ ہوا کرتا ہے، آیت تو پڑھی تھی مگر بات تو اس کی نہیں۔ میں نے آیت پڑھی ہے: انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء، اللہ کے بندوں میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والے جو ہیں وہ علماء ہیں۔ یہ قرآن پاک کی آیت ہے، تفصیل کا وقت نہیں، آپ اسے سمجھتے ہیں۔ اہل سنت حضرت مولانا علامہ علی شیر حیدری رحمت اللہ تعالی علیہ غالباً کشمیر کے کسی شہر میں بیان کرنے کے لیے تشریف لے گئے، بیان ختم ہوا، بعد میں علماء کرام تشریف فرما تھے، کسی سائل نے سوال کرتے ہوئے یوں کہا کہ حضرت یہ جو آیت قرآن پاک کی علماء کرام بیان کرتے ہیں، انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء، کہ سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والے علماء کرام ہیں، یہ کہہ کر کے اس نے کہا آج کے دور میں ہم تو یہ دیکھتے ہیں علماء کرام میں بڑی کمزوریاں پائی جاتی ہیں، علماء کرام جو کہتے ہیں ان کے اوپر ان کا اپنا عمل نہیں ہے، علماء کرام کو ہم دیکھتے ہیں ان کی کچھ ایسی حرکات و سکنات ہیں جو ان کے اندر نہیں ہونی چاہیے، تو کیا ان کو بھی یہ کہا جائے گا انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء؟ تو سوال کرنے والے نے جب یوں کہا نا تو امام اہل سنت، وہ بھی ایک خطیب تھا نا، اس نے علمی انداز میں اور خطیبانہ انداز میں فرمایا کیا تو نے اس آیت کا مصداق یا مجھے سمجھ لیا ہے؟ یوں کہہ کر کے فرمانے لگے آیت کا مفہوم یہ ہے جس عالم دین میں جتنا زیادہ سے زیادہ تقوی والی صفت پائی جائے گی وہ بڑا عالم دین ہوگا، یعنی تقوی پہلے ہونا چاہیے، پھر وہ عالم دین کہلانے کا حقدار ہوگا۔ اب جب تقوی ہوگا تو لازمی بات ہے خوف خدا آ گیا، انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء، یہ عالم دین ہے، پھر یہ طبقات کے دوسرے لوگوں سے بہتر بن جائے گا۔ بس میں اشارتاً یہ جملہ کہتا ہوں۔ میں نے حدیث مبارکہ پڑھی العلماء ورثۃ الانبیاء، میں آپ کو بھی مبارکباد دیتا ہوں، آپ بڑے خوش قسمت ہیں، بڑے عظیم لوگ ہیں، آپ نبیوں کے اس سے بڑا اعزاز اور کیا ہو سکتا ہے؟ دنیا میں بڑے بڑے لوگ ہوتے ہیں، بادشاہ ہوتے ہیں، گورنر ہوتے ہیں، وزراء اعلیٰ ہوتے ہیں، بادشاہ ہوتے ہیں، وزیر اعظم ہوتے ہیں، صدر ہوتے ہیں، لیڈر ہوتے ہیں،
सियासतदान होते हैं, ताजर होते हैं, बड़े बड़े सरमाया दार जागीरदार होते हैं, जब वो मरते हैं तो वो पीछे अपने जो वरासत छोड़ करके जाया करते हैं, वो वरासत हुआ करती है जो दायमी किसी के पास रहा नहीं करती। दुनिया की दौलत आज है, कल वो दौलत हाथों से निकल जाया करती है। आज इक़्तिदार है, अगले दिनों में इक़्तिदार से महरूम हो जाया करते हैं। आज एक बड़ा मनसब है इसके पास, दुनिया सलाम करने के लिए, जब ये इस एजाज से माजूल हो जाता है तो इसको कोई हाथ मिलाने के लिए तैयार नहीं है। इलाज में ये दुनिया की सारी चमक दमक जो है ये दायमी नहीं है, ये आर्जी है। आपको कहा गया अल उलमाउ वरसतुल अंबिया, आपके पास एक वरासत है, आप वारिस बने हैं। और नबियों की वरासत क्या हुआ करती है? दुनिया की दौलत नहीं हुआ करती और दिरहमो दिनार नहीं हुआ करते। अंबिया की वरासत जो है वो इल्म दीन हुआ करता है। आपके पास किताबुल्लाह है, आप हदीसे रसूलुल्लाह है, आपके पास सीरत की कुतब हैं। आपने उनको सामने रख करके, पढ़ करके, उनके ऊपर अमल करके ऐसा वारिस बन करके दुनिया को दिखाना है। फिर दुनिया कहे कि वाक़ियतन यारो लोगों को देखा, ये तो वाक़ियतन नबियों का वारिस है। अल्लाह ताला मुझे भी ऐसा बनने वाला बनाए, आपको भी अल्लाह ताला ऐसा ही बना दे। मैं चाहता हूं खताबत के मैं कोई कुछ इशारतन, तफसीली बात तो यकीनन नहीं हो सकेगी, मैं यूं कहना चाहूंगा, मैं आपको उस खतीब का भी तारफ करवाऊं जिस खतीब ने जो इमामुर रसूल कहलाया, खातिमुल अंबिया कहलाया, जिसने जब पहला खुतबा दिया पहाड़ी पे खड़े हो करके खुतबा दिया था। और मेरा जुमला सुनना उलमाए किराम, खुतबा जब खताबत का उन्वान जो है उसको तरीके से हक का तो यह जुमला मेरा सुनना अहले बातल को उसके ऊपर है, अहले कुफर को इसके ऊपर तकलीफ हुआ करती है, ये भी जरूरी है। और पहचानने के लिए इज़हार के बाद मार पड़े तो समझ लेना उसने खताबत का हक अदा किया था। इंतहाई वाजिबुल एहतराम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहला खुतबा दिया, खड़े होकर के जब कहा ओलो ला इलाहा इल्लल्लाहु तुफ्लिहून, ये अल्फाज थे। अब तफसील का वक़्त नहीं, आप सब तफसीलें आपने आगे बयान करनी है। ये कहना था, सबसे पहले चचा ने पत्थर जमीन के ऊपर से उठाया, नबी के नबुव्वत वाले मार दिया। नबी का नबुव्वत वाला नर्म व नाजुक जिस्म जख्मी हो गया, खून बह रहा था। इस हालत में उस खतीबुल अंबिया ने, मैं यूं कह खतीबुल अंबिया, मस्जिद अक्सा में उसने नबियों को खताब किया था। उस खतीबुल, मुझे पत्थर मारने वालों, ये तुमने एक पत्थर मारा है, तुम्हारे पास जितने पत्थर हैं मारते जाओ, तुम मारते मारते थक जाओगे, मगर खतीब पत्थर खाते खाते नहीं थकेगा। अल्लाह मुझे आपको ऐसा बना। सालार सहाबा वो पहला खलीफा